अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामी गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब हम आपके सामने फिर हाज़िर। आज मैं अयूब शेर में से एक और ऐब की दूसरी किस्म लेकर हाज़िर हो रहा हूँ। जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि इससे पहले मैं ताक़ीद लफ्ज़ी जो है आपके सामने पेश कर चुका हूँ, तो आज मैं ताक़ीद मानवी के साथ आपके सामने हाज़िर हो रहा हूँ। ताक़ीद लफ्ज़ी पर मेरी वीडियो मुझे उम्मीद है कि आपने देख ली होगी। जिन्होंने नहीं देखी तो मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो उस वीडियो को देख लें, और जो नहीं देख सके अब तक तो उनके लिए भी मैं इस वीडियो में तमहीद के तौर पर खुलासा अर्ज़ कर देता हूँ। वीडियो की तरफ बाज़ाब्ता बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह ये इल्तिमास कि अगर कोई साहब चैनल पर नए हैं तो बड़ा मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि उन तक भी मेरी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पहुँचता रहे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि इस वीडियो में वैसे तो मैं आपको ताक़ीद मानवी जो है वो समझाने के लिए हाज़िर हुआ हूँ, लेकिन जिन अहबाब ने ताक़ीद लफ्ज़ी की वीडियो नहीं देखी तो उनकी याद दहानी के लिए, या यूँ समझ लें कि कम से कम मुख्तसर तौर पर उन्हें ताक़ीद लफ्ज़ी बताने के लिए मैं इसको थोड़ा दोहरा देता हूँ कि ताक़ीद लफ्ज़ी उसको कहते हैं कि लफ्ज़ों को इस तरह से आगे पीछे कर दिया जाए शेर के अंदर। वैसे तो लफ्ज़ शेर में आगे पीछे होते ही हैं, ज़ाहिर है। नसर और शेर में यही फ़र्क होता है, नसर में ये होते हैं वो जुमले सीधे सीधे होते हैं, जबकि अशार में लफ्ज़ आगे पीछे होते हैं। लेकिन लफ्ज़ जो है इस हद तक आगे पीछे कर दिए जाएँ कि उनका जो है मफ़हूम बआसानी समझ में ना आए। जी हाँ, थोड़ी सी जहन को, दिमाग को जो है थोड़ी सी कोफ्त में से गुजरना पड़े, तो इसको जो है वो ताक़ीद लफ्ज़ी कहते हैं। इसीलिए इसको ऐब गर्दाना गया है कि जहन जो है वो शेर के मफ़हूम तक पहुँचते पहुँचते उसको जो है एक गुना मुशक्क़त से भी गुजरना पड़ा है। मिसाल के तौर पर वो मैंने आपके सामने गालिब का शेर उसमें पेश किया था कि लेता न अगर दिल तो मैं देता कोई दम चैन, करता जो न मरता कोई दम आहो फ़ुग़ा और। जी हाँ, तो आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर कि इसमें लेता का ताल्लुक़ जो है वो कोई दम चैन के साथ है, जबकि दूसरे मिसरे में करता का जो ताल्लुक़ है वो कोई दम आहो फ़ुग़ा और के साथ है। जी हाँ, लेकिन ये जो दरमियान में पहले मिसरे में न अगर दिल तो मैं देता और दूसरे मिसरे में जो ना मरता, जी हाँ, तो इन दोनों की वजह से लेता का ताल्लुक़ जो है वो कोई दम के साथ, और करता का ताल्लुक़ जो है वो भी आगे चलकर कोई दम के साथ हमें बराह रास्त होता नज़र नहीं आता, बल्कि दरमियान में एक तरह से थोड़ा सा जहन को एक झटका सा लगता है। यानी लेता न अगर दिल तो मैं देता कोई दम चैन, यानी कि तब मैं कोई दम चैन लेता। इसी तरह से करता जो न मरता कोई दम, यानी करता जो न मरता कोई दम आहो फ़ुग़ा और। तो जो न मरता जो है ये भी दरमियान में आ गया, तो पहले ये आया, फिर जब ये गुज़र गया फिर पता चला कि इस कर्ता का ताल्लुक़ जो है वो कोई दम के साथ है। तो अब यहीं से जो है मैं आपको ताक़ीद मानवी की तरफ लाता हूँ। ताक़ीद लफ्ज़ी में भी सिर्फ ये है कि लफ्ज़ इस हद तक आगे पीछे हो गए हैं कि हमें मफ़हूम तक पहुँचने के लिए एक मुशक्क़त से गुज़रना पड़ा है। लेकिन ताक़ीद मानवी ये होती है, याद रखिएगा, कि उसमें लफ्ज़ों को आप इस तरह से आगे पीछे कर देते हैं कि वो मफ़हूम ही जो है कोई और देने लगे। जी हाँ, शायर का मफ़हूम कुछ और हो और बज़ाहिर जो है वो मफ़हूम कोई और निकल रहा हो। जी हाँ, इसको जो है वो ताक़ीद मानवी कहते हैं। यानी शायर की जो मुराद है, जी हाँ, वो लफ्ज़ों से फ़ौरी तौर पर जो है वो समझ में ना आए, बल्कि अल्फाज जो हैं वो ऐसे मानी दे रहे हों आगे पीछे होने की वजह से कि उससे कोई और मफ़हूम भी निकल रहा हो। मैं अभी आपको मिसाल से समझाता हूँ। मिसाल के तौर पर ये एक नात का शेर है कि सब्ज़ गुंबद पे नज़र रहती है हर पल उनकी, मुझसे खुशबख्त हैं दरबान रसूल अरबी। जी हाँ, यानी अब शायर जो है कहना ये चाहता है कि मैं जो हूँ यहाँ परदेश में हूँ, जबकि जो दरबान हैं वो हर वक्त गुंबद ख़ज़रा पर रहते हैं और हर वक्त उनकी नज़र जो है वो गुंबद ख़ज़रा पर रहती है, वो हर वक्त जो है दीदार गुंबद ख़ज़रा से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। यानी सब्ज़ गुंबद पे नज़र रहती है हर पल उनकी, मुझसे, यहाँ याद रखिएगा ताक़ीद मानवी, मुझसे खुशबख्त हैं दरबान रसूल अरबी, यानी मुझसे, यानी मेरी निस्बत मुझसे कहीं ज़्यादा। लेकिन अब देखिए कि मुझसे खुशबख्त यानी मुझ ऐसे या मुझ जैसे खुशबख्त हैं दरबान रसूल अरबी, एक मफ़हूम इसका ये भी है, यानी मुझ जैसे खुशबख्त हैं। अब देखा, कहना तो शायर ये चाहता है कि मुझसे बढ़कर खुशबख्त है, लेकिन दूसरा मफ़हूम जो ये भी निकल रहा है कि वो भी मेरी तरह
خوش بخت ہیں۔ جی ہاں، تو اس طرح سے جہاں تاکید معنوی ہو گئی کہ معنوں کے اندر ایک طرح سے گرا آ گئی کہ معنی جو شاعر کا مرادی معنی ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہا، بلکہ یہاں سے ایک اور معنی بھی جو ہے وہ نکل رہا ہے۔ اب قاری جو ہے، پڑھنے والا جو ہے پریشان ہے کہ یہاں کون سا معنی ہو سکتا ہے۔ اب یہاں ایک اور بڑی اہم بات آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ تاکید معنوی کے حوالے سے میں کہا کرتا ہوں کہ اس کی پھر آگے ہم دو قسمیں کر سکتے ہیں، ایک تاکید معنوی مضر، دوسری تاکید معنوی غیر مضر۔ غیر مضر سے مراد یہ ہے کہ معنی کے اندر جو فرق پڑ رہا ہے، یعنی وہ جو ذو معنویت آ گئی ہے، تو اس سے کوئی ایسا خطرناک جو ہے معنی نہ نکل رہا ہو کہ جو کوئی یوں سمجھنے کہ عقائد کے اعتبار سے کوئی نیا ہی معنی بن رہا ہو، یا کسی ہستی کی توہین اس سے نکل رہی ہو۔ جی ہاں، یعنی آپ نے ایک مصرع کہا تو آپ اس میں کسی کی مذمت بیان کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن اس میں دو ضمائر آ گئی ہیں، تو بجائے اس کے کہ آپ ایک ہی مذمت کر رہے ہوں، لیکن اس تاکید کی وجہ سے سمجھنے والا بی کی مذمت سمجھنا شروع کر دے۔ جی ہاں، یعنی ایسی کوئی بات اس میں نہ ہو، تو ہم اس کو کہیں کہ یہ غیر مضر ہے۔ لیکن بعض اوقات کہ لفظوں کے اس طرح سے آگے پیچھے ہونے سے جو ذو معنویت پیدا ہوتی ہے، جو تاکید معنوی پیدا ہوتی ہے، اس سے ایسا مفہوم برآمد ہو رہا ہوتا ہے، جی ہاں، جو بہت ہی خطرناک مفہوم ہوتا ہے۔ جی ہاں، یعنی ابھی جیسے میں نے آپ کو مثال دی ہے کہ آپ اس مصرعے میں مذمت جو ہے وہ ایک ہی کرنا چاہ رہے ہیں، جی ہاں، لیکن سمجھ میں مذمت جو ہے وہ بی کی آ رہی ہے۔ میں مثال دے رہا ہوں اے بی کے تناظر میں آپ کو۔ تو اس طرح سے ایسی تاکید معنوی کہ جس سے کوئی ایسے خطرناک معنی جو ہیں وہ نکلتے ہوں کہ سمجھنے والا جو ہے وہ کچھ کا کچھ سمجھ لے، کہ ایک ایسا مفہوم سمجھ لے کہ جس سے معاذ اللہ جو ہے جو شاعر ہے اس پر ہی جو ہے کوئی بہتان جو ہے لگایا جا سکے کہ جی دیکھیں جی شاعر نے یہ کیا کہہ دیا، حالانکہ شاعر نے جو ہے ایسا نہ کہا ہو اپنے سے ہی، لیکن اس کے الفاظ سے ایسی بات سمجھ میں آ رہی ہو کہ جس سے جو ہے شاعر کے خلاف جو ہے ایک طوفان کھڑا ہو جائے۔ جی ہاں، تو اس لیے ایسی تاکید معنوی کو میں کہتا ہوں کہ وہ مضر ہے۔ لہٰذا شاعر جو ہے، یاد رکھیے گا، اپنے شعر کو پڑھے اور اس بات پر بھی وہ غور کرے کہ کہیں اس سے کوئی ایسے معنی تو نہیں نکل رہے کہ جو خطرناک حد تک جو ہیں وہ ہوں۔ جی ہاں، اور اس حوالے سے یاد رکھیے گا کہ بعض اوقات جو شاعر خود ہوتا ہے اس کا ذہن ان دوسرے معنی کی طرف منتقل نہیں ہوتا۔ جی ہاں، اس کو خود نہیں پتہ چلتا، لیکن کوئی اور پڑھنے والا جو آدمی ہوتا ہے، جی ہاں، کیونکہ شاعر کے ذہن میں تو ایک مستقل معنی ہے کہ جن کو مد نظر رکھ کر اس نے وہ شعر کہا ہے، لیکن جو دوسرا آدمی جو ہوتا ہے، جو قاری ہوتا ہے، اس کے ذہن کے اندر تو کوئی ایسے معنی نہیں ہوتے، وہ تو خالی الذہن ہوتا ہے۔ تو جب قاری خالی الذہن ہو کر اس مصرعے کو پڑھتا ہے تو پھر اس کا ذہن جو ہے وہ کوئی معنی بھی اس سے اخذ کر سکتا ہے۔ جی ہاں، تو اگر شاعر کے علم میں پھر آ جائے، جی ہاں، کہ اس سے یہ معنی بھی نکل رہے ہیں، یہ میں آپ کو ایک نصیحت کر رہا ہوں تمام جو بھی میرے چینل سے وابستہ لوگ ہیں، جہاں بھی آپ کے شعر سے، جی ہاں، کوئی ایسا مفہوم کوئی صاحب نکالے، آپ کو پتہ چلے کہ میرے فلاں مصرعے کے اندر ایسی تاکید معنوی جو ہے وہ در آئی ہے، وہ پیدا ہو گئی ہے کہ جس سے یہ مفہوم بھی جو ہے نکل رہا ہے، کچھ لوگ اس سے یہ مفہوم بھی نکال رہے ہیں، تو پھر فوری طور پر اس شعر کو جو ہے آپ یا تو حذف کر دیں، اس کو ڈیلیٹ کر دیں، یا پھر اس کے اندر ایسی مناسب تبدیلی کریں کہ جس سے وہ جو ذو معنویت ہے وہ ختم ہو جائے۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے بھی آپ کی معلومات میں خاطر خواہ حد تک اضافہ ہوا ہوگا، اور عیوب فصاحت یا عیوب شعری میں سے تاکید لفظی کے ساتھ ساتھ تاکید معنوی کے بارے میں بھی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ اس التماس کے ساتھ کہ اپنا خیال رکھیں، اور اس دعا کے ساتھ کہ فقیر کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔